بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی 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 وخلاقی الہی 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 وخلاقی إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسان واليسر أفزع إلهي لئن جنت وجمت خطيئتي فاعفوك عن ذنبي. تمہیں پرہیزگار بنانے کے لیے اللہ نے نماز کا حکم دیا، تمہیں پرہیزگار بنانے کے لیے اللہ نے روزے کا حکم دیا. بہت ساری عبادتوں کے اندر یہ خصوصیت رکھی کہ وہ عبادتیں انسان کے اخلاق کو سنوارتی ہیں، انسان کے اخلاق کو مہذب بناتی ہیں. اسی طریقے سے میرے بھائیوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دنیا کے اندر بے شمار نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، بے شمار نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، کتابیں نازل فرمائیں، شریعتیں اتاری. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم. وقال سبحانه وتعالى وقولوا للناس حسنا. وقال سبحانه وتعالى ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من أحبكم إلي وأقربكم إلي منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا.
बिरादरान इस्लाम, हाजरीन जुमा, दीनी व मिल्ली भाइयों, हुस्न अखलाक, बेहतरीन मुआमला, अखलाक हसना, ये अल्लाह सुब्हानहु तआला का बेहतरीन तोहफा और एक अजीम आतिया है बंदों के लिए। हुस्न अखलाक के नतीजे में इंसान दुनिया और आखिरत की बहुत सारी भलाइयां कमा लेता है, बहुत सारे फवायद उसे हासिल होते हैं। अच्छे अखलाक के नतीजे में, अच्छा अखलाक अपनाने से वो शख्स दुनिया के अंदर एक पुरसकून जिंदगी गुजारता है और दुश्मन को अपना दोस्त बना लेता है, दिलों पर हुक्मरानी करता है और बहुत सारे फायदे दुनिया के अंदर वो हासिल करता है। उसके मामलात आसान हो जाते हैं और जहां दुनिया के अंदर हुस्न अखलाक की वजह से बहुत सारे फायदे कमाता है, आखिरत में अल्लाह के यहां वो बहुत ज्यादा अजर सवाब और बेहतरीन मकाम और आला दर्जात का मुस्तहिक बन जाता है। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने दीन इस्लाम में बहुत सारी इबादतों का हुक्म दिया और उन इबादतों के मकासद में से एक मकसद ये रखा कि ये इबादतें इंसान के अखलाक को संवारती हैं, ये इबादतें इंसान के अखलाक को मुहद्दब बनाती हैं। मिसाल के तौर पर कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने नमाज से मुताल्लिक फरमाया, इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। नमाज इंसान को बेहयाई के कामों से, बेहयाई की बातों से और बेहयाई की हरकतों से नमाज इंसान को रोकती है। रोजे से मुताल्लिक अल्लाह ने फरमाया कि रोजा तुम पर इसलिए फर्ज करार दिया है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। तुम्हें परहेजगार बनाने के लिए अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया, तुम्हें परहेजगार बनाने के लिए अल्लाह ने रोजे का हुक्म दिया। बहुत सारी इबादतों के अंदर ये खुसूसियत रखी कि वो इबादतें इंसान के अखलाक को संवारती हैं, इंसान के अखलाक को मुहद्दब बनाती हैं। इसी तरीके से मेरे भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने इस दुनिया के अंदर बेशुमार नबियों और रसूलों को भेजा, बेशुमार नबियों और रसूलों को भेजा, किताबें नाजिल फरमाई, शरीयतें उतारी, अहकामात नाजिल फरमाए। उन नबियों की बिअसत के मकासद में से एक बुनियादी मकसद ये था कि वो नबी लोगों के अखलाक को संवारे, लोगों के अखलाक को मुहद्दब बनाए। कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने आखिरी नबी के बारे में फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह सुब्हानहु तआला का एहसान है मोमिनों पर कि अल्लाह ने इन्हीं मोमिनों में से, इन्हीं इंसानों में से, मिन अनफुसिहिम, इन्हीं में से अल्लाह ने एक रसूल भेजा इनके दरमियान। उस रसूल का काम ये था, यतलू अलैहिम आयाति, कि वो अल्लाह की आयतें पढ़कर इन्हें सुनाए, वयुज़क्कीहिम, वयुज़क्कीहिम, और इनके अखलाक को संवारे, इनकी जुबान को मुहद्दब बनाए, इनके आंखों और इनके कान, इनके दिलो दिमाग को संवारे और इनके अखलाक को संवारे। वयुज़क्कीहिम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर भेजे गए जहां बहुत सारे मकासद थे आपकी बिअसत के। उन्हीं मकासद में से एक अहम मकसद ये था कि वो रसूल अल्लाह के बंदों के अखलाक को संवारे और बेहतर बनाए। मेरे भाइयों, मालूम ही हुआ इसकी अखलाक हसना की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, अखलाक हसना की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लाह ने बंदों के अखलाक को संवारने के लिए, उन्हें बेहतरीन अखलाक देने के लिए, बेहतरीन अखलाक की तालीम देने के लिए अल्लाह ने शरीयतें नाज़िल फरमाई, वही भेजे, किताबें उतारी, नबियों और रसूलों को मबूस फरमाया। और नबियों और रसूलों के अहम मकासद में से एक मकसद ये था कि वो लोगों के अखलाक को संवारे, उन्हें बेहतरीन अखलाक की तालीम दे, उन्हें बेहतरीन अखलाक की तालीम दे। हुस्न अखलाक, अच्छा अखलाक, अखलाक हसना, ये वो खूबी है जो अल्लाह के अंबिया इकराम, अल्लाह के अंबिया इकराम, अल्लाह के अंबिया इकराम इस खूबी को अपनाए रहे। और कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु तआला ने आखिरी नबी की तारीफ करते हुए कुरान में अल्लाह ने एक आयत नाज़िल फरमाई,
وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم تو ایک عظیم اخلاق کے مالک ہو، تم ایک بہترین اخلاق کے مالک ہو، تم اخلاق کے بلند مقام پر فائز ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی تعریف فرما رہا ہے، اخلاق کی تعریف فرما رہا ہے۔ اور عائشہ رضی اللہ عنہا سوال کیا گیا کہ اے ام المومنین، اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کے اندر اللہ کے نبی کی تعریف فرمائی کہ اے نبی تم بہترین اخلاق پر فائز ہو، تم بہترین اخلاق کے مالک ہو، تو آپ کا اخلاق کیسا تھا؟ کیا اخلاق تھا آپ کا؟ آپ کا اخلاق کیا تھا جس کی بنا پر اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کی اخلاق کی تعریف فرمائی؟ تو آپ نے فرمایا، ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، کان خلقہ القرآن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا۔ اگر کوئی شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کو جاننا چاہتا ہے وہ قرآن کو پڑھے۔ آپ قرآن کی عملی تفسیر تھے، آپ قرآن کی عملی تفسیر تھے۔ قرآن کلام ہے اور اس کی عملی تفسیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ کان خلقہ القرآن، متفق علیہ روایت ہے، متفق علیہ روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تعلیمات کو اپنایا، جس کی بنا پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر آپ کے اخلاق کی تعریف فرمائی اور کہا کہ آپ اخلاق کے بہترین مقام پر فائز ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر ہم قرآن و حدیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم کو جگہ جگہ حسن اخلاق کی تعلیم اور جگہ جگہ حسن اخلاق اپنانے کا حکم ملتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ لوگوں سے نرمی سے بات کرو، اچھے ڈھنگ سے بات کرو، نرم کلامی اختیار کرو، لوگوں کو تکلیف نہ دو۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں سے بات کرو، اچھے ڈھنگ سے بات کرو۔ فرمایا اللہ نے قرآن کے اندر وَقُلْ لِعِبَادِيَ الَّتِي يَقُولُوا هِيَ أَحْسَنُ، میرے بندوں سے کہہ دو کہ جب بھی وہ بات کریں، زبان کھولیں تو اچھے ڈھنگ سے بات کریں، اچھے ڈھنگ سے بات کریں۔ اللہ نے فرمایا قرآن کے اندر ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم، کہ برائی کا جواب اچھائی سے دو، سختی کا جواب نرمی سے دو۔ تم سختی کا جواب نرمی سے دو، اگر اچھے ڈھنگ سے جواب دو گے تو تمہارا سخت سے سخت ترین دشمن دوست بن جائے گا۔ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، کہ اگر تم برائی کا جواب سختی کا جواب نرمی سے دو گے تو تمہارا بڑا دشمن بھی تمہارا گہرا دوست ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، قرآن کی مختلف آیتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں حسن اخلاق اپنانے کا حکم دیا ہے، اور جہاں حسن اخلاق کے بہت سارے فوائد دنیا کے اندر کہ انسان حسن اخلاق کے نتیجے میں دشمن کو اپنا دوست بنا لیتا ہے، انسان حسن اخلاق کے نتیجے میں اپنے مشکل سے مشکل کاموں کو آسان بنا لیتا ہے، انسان حسن اخلاق کے نتیجے میں وہ دلوں پر حکمرانی کرتا ہے اور اپنے معاملات کو انتہائی اچھے ڈھنگ سے وہ انجام دے لیتا ہے۔ میرے بھائیوں، آخرت کے اندر اللہ کے ہاں حسن اخلاق اپنانے والوں کے لیے بہت سارے انعامات ہیں، بشارتیں ہیں، خوشخبریاں ہیں۔ حدیث آپ فرماتے ہیں ان من احبکم الی واقربکم الی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ میرے نزدیک محبوب وہ شخص ہے، تم سارے لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب میرے پاس وہ شخص ہے، سب سے زیادہ میں اس شخص سے محبت کرتا ہوں جو اخلاق میں سب سے اچھا ہو۔ اور فرمایا آپ نے قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ میرے بھائیوں، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت چاہتے ہیں، آپ کی صحبت چاہتے ہیں جنت کے اندر، اور آپ کی محبت چاہتے ہیں، اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سے محبت کریں تو یاد رکھو اپنے اخلاق کو بہتر بناؤ، اپنے اخلاق کو بہتر بناؤ۔ آپ نے بشارت دی کہ تم میں سب سے محبوب شخص میرے نزدیک وہ شخص ہے، اور قیامت کے دن مجھ سے سب سے قریب وہ شخص ہوگا جس کے اخلاق سب سے بہتر ہوں گے۔
اور ایک دوسری حدیث میں سنن نبی داؤد کے اندر یہ حدیث موجود ہے جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. آپ فرماتے ہیں انا زعیم ببیت فی اعلی الجنہ لمن حسن خلقہ، کہ جو شخص اپنے اخلاق کو سنوار لے، جو شخص اپنے اخلاق کو بہتر بنا لے، قیامت کے دن میں اسے اعلیٰ جنت میں، جنت کے سب سے اعلیٰ مقام میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں، ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امتیوں کے لیے گھر کی ضمانت دی، جنت میں گھر، اور جنت کے سب سے اعلیٰ مقام میں ایک بہترین گھر کی ضمانت دی. جو شخص اپنے اخلاق کو بہتر بناتا ہے، جو شخص اپنے اخلاق، اپنے کردار، اپنے سلوک اور اپنے اعمال، اپنی گفتگو، اپنے چال و چلن کو جو بہتر بنا لے، ایسے شخص کو ہمارے نبی نے یہ بشارت دی ہے کہ ایسے شخص کے لیے میں ضمانت لیتا ہوں کہ جنت کے سب سے اعلیٰ مقام میں اسے گھر دلاؤں گا. میرے بھائیو، یہ حدیث سنن نبی داؤد کے اندر موجود ہے جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. ایسے میرے بھائیو، اس وقت تک بندے کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ اپنے اخلاق کو نہ سنوارے. سنن ترمذی کے اندر حدیث موجود ہے، آپ فرماتے ہیں اکمل المؤمنین ایمانا احاسنہم اخلاقا، مومنوں میں سب سے زیادہ مکمل ایمان والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں، جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. وہ شخص ایمان کے اعتبار سے ایک مکمل شخص ہے، ایک مکمل شخص ہے. میرے بھائیوں، ایک مرتبہ صحابہ نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول، اللہ کے نزدیک اللہ کے بندوں میں سب سے محبوب بندہ کون سا بندہ ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہاں سب سے محبوب بندہ کون سا بندہ ہے؟ آپ نے فرمایا جس کے اخلاق بہتر ہوں، جس کے اخلاق بہتر ہوں وہ اللہ کے بندوں میں سب سے محبوب بندہ ہے اللہ کے نزدیک. معلوم یہ ہوا حسن اخلاق کے نتیجے میں ہمارا ایمان مکمل ہوتا ہے. حسن اخلاق کے نتیجے میں میرے بھائیوں ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوگی، اور جنت میں ایک اعلیٰ گھر کی ضمانت دی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو جس کے اخلاق اچھے ہوں، جس کے اخلاق اچھے ہوں. آئیں دیکھیں اچھے اخلاق ہیں کیا؟ اچھے اخلاق، حسن خلق، اخلاق حسنہ کس چیز کا نام ہے؟ ہر شخص یہ دعویٰ کرتا ہے، ہر شخص اپنے بارے میں سوچتا ہے کہ وہ ایک اچھے اخلاق کا مالک ہے، اس کے اخلاق بہتر ہیں. کوئی بھی شخص اپنے بارے میں یہ نہیں سوچتا ہے کہ وہ بدخلق ہے یا غلط اخلاق کا مالک ہے. آئیں دیکھیں حسن خلق ہے کیا، اخلاق حسنہ کیا ہے، اچھا اخلاق کیا ہے؟ میرے بھائیوں، اچھا اخلاق یہ ہے کہ انسان سب سے پہلے اپنے معاملے کو اللہ کے ساتھ بہتر بنائے. بعض سلف صالحین نے کہا کہ اخلاق حسنہ کے دو جز ہیں. ایک جز تو یہ ہے کہ بندے کا معاملہ اللہ کے ساتھ بہتر ہو، اور دوسرا جز یہ ہے کہ بندے کا معاملہ بندوں کے ساتھ بہتر ہو، بندے کا معاملہ دوسروں کے ساتھ بہتر ہو. اس سلسلے میں ایک دلیل پیش کروں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں اے اللہ کے نبی، عبداللہ بن جدعان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ عبداللہ بن جدعان جو وہ شخص تھا جو دنیا کے اندر مہمان نوازی کیا کرتا تھا، دنیا کے اندر کمزوروں غریبوں کی مدد کیا کرتا تھا، اور دنیا کے اندر کمزوروں کا بوجھ اٹھایا کرتا تھا، لیکن وہ حالت کفر میں مرا. تو ایسے شخص اس عبداللہ بن جدعان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ لا ينفعه ذلك ابدا، کہ اس کے یہ اخلاق بندوں کے ساتھ مہمان نوازی کرنا، غریبوں کی مدد کرنا، یتیموں بے سہارا لوگوں کی مدد کرنا اور کمزوروں کا بوجھ اٹھانا، اس کے یہ اعمال اسے کوئی فائدہ نہیں دیں گے. اس لیے کہ اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا تھا رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، کہ اے میرے رب تو قیامت کے دن آخرت میں میری خطاؤں کو معاف کرنا. اس نے ایک دن بھی یہ دعا نہیں کی. اس کا ایمان اللہ پر نہیں تھا، اس کا ایمان آخرت پر نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس کے دنیاوی اخلاق اسے کوئی فائدہ نہیں دیں گے. میرے بھائی، معلوم یہ ہوا کہ حسن اخلاق کا سب سے اعلیٰ درجہ
اور حسن اخلاق کی بنیاد یہ ہے کہ انسان کا ایمان، انسان کا عقیدہ، انسان کا معاملہ اللہ کے ساتھ صحیح ہونا چاہیے. اللہ پر ویسے ہی ایمان لائے جو ایمان اس سے مطلوب ہے. اگر وہ اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، اللہ کے دین میں کھلواڑ کرتا ہے، اللہ کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہوتا ہے، اللہ پر اس کا توکل نہیں ہوتا ہے، میرے بھائیوں ایسا شخص بھلے ہی وہ دنیا کے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، اچھا معاملہ کرے، میرے بھائی اس کو ہم بہترین اخلاق والا نہیں کہہ سکتے. وہ اللہ کے ہاں حسن اخلاق کا مالک نہیں ہو سکتا. حسن اخلاق کا مالک ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے معاملے کو، اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کو اللہ کے بارے میں کیا بہتر بنائیں، اللہ کے بارے میں بہتر بنائیں، فرائض کی پابندی کریں. میرے بھائیوں اگر کوئی شخص اسلام کے فرائض، اسلام کے واجبات پر عمل نہیں کرتا ہے، بھلے ہی دنیا والوں کے ساتھ اس کے معاملات بہتر ہیں، اگر وہ اسلام کے فرائض کی پابندی نہیں کرتا ہے تو وہ شخص بہترین اخلاق والا نہیں ہو سکتا ہے. تو بہترین اخلاق کا پہلا جز یہ ہے کہ انسان کا معاملہ، بندے کا معاملہ اللہ کے ساتھ بہتر ہونا چاہیے. اور حسن اخلاق کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ بندے کا معاملہ بندے کے ساتھ اچھا ہو. حسن اخلاق یہ ہے کہ بندہ جب بندے سے بات کرے تو اچھے ڈھنگ سے بات کرے، مسکرا کر بات کرے، بہترین طریقے سے بات کرے، نرم انداز میں بات کرے، خوش کلامی سے پیش آئے. اور حدیث کیا فرماتے ہیں، تبسمک فی وجہ اخی کا صدقہ، تیرا مسکرانا، اپنے بھائی سے ملنا، اپنے بھائی سے جب تم ملے تو مسکرا کر ملے، تیرا یہ مسکرانا تجھے صدقے کے برابر ثواب دلائے گا، تیری یہ مسکراہٹ تجھے صدقے کے برابر ثواب دلائے گی. اور صحابی رسول جریر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مسند احمد کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ جب سے میں ایمان لایا اس وقت سے لے کر آج تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب بھی میں گیا آپ مجھ سے مسکرا کر ہی ملے. تو میرے بھائیوں حسن اخلاق یہ ہے کہ انسان اپنی زبان، اپنی گفتگو، اپنی بات چیت کو کیا بہتر بنائے. وقولوا للناس حسنا، اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر کہ لوگوں کے ساتھ اچھے معاملے سے پیش آؤ، اچھے طریقے سے پیش آؤ، نرم انداز میں ان سے بات کرو. ایسے ہی حسن اخلاق یہ ہے کہ آپ کے چہرے پر ملاقات کے وقت مسکراہٹ ہو، بشاشت ہو، تازگی ہو، آپ کو دیکھ کر ملنے والا خوش ہو جائے. صحابی رسول عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں حسن الخلق طلاقت الوجہ، حسن خلق یہ ہے طلاقت الوجہ کہ چہرے پر بشاشت ہو، چہرے پر خوشی ہو، چہرے پر مسکراہٹ ہو، تمہیں دیکھنے والا، تم سے ملنے والا خوش ہو جائے. اور کہا طلاقت الوجہ اور بذل المعروف وکف الاذى وان تحتمل ما يكون من الناس. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں انہوں نے اچھے اخلاق اور حسن اخلاق کی تعریف یہ کی کہ حسن اخلاق یہ ہے طلاقت الوجہ، چہرے پر تمہارے کیا ہے خوشی ہو، ہمیشہ مسکراتے رہو، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہو، ہر حال میں اللہ کی نعمتوں کو یاد کر کے خوش رہو. طلاقت الوجہ اور بذل المعروف، فرماتے ہیں حسن اخلاق یہ ہے کہ تم بذل المعروف، صدقہ کرو، خرچ کرو، لوگوں پر خرچ کرو، جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے، چاہے وہ مال کی شکل میں ہو، چاہے علم کی شکل میں ہو، چاہے وہ سامان کی شکل میں ہو، جو کچھ تمہارے پاس ہے بذل المعروف، خرچ کرنا یہ حسن اخلاق میں ہے. اور فرمایا انہوں نے وکف الاذى، تکلیف کو روکنا، تکلیف کو ہٹانا، یہ بھی حسن اخلاق میں سے ہے. اگر بندہ کسی تکلیف میں مبتلا ہو گیا ہے، اس کی تکلیف کو دور کرنے کا سبب بننا، اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے کوشش کرنا، اس کے دلوں میں خوشی ڈالنا، میرے بھائی حسن اخلاق میں سے ہے. طبرانی کے اندر یہ حدیث موجود ہے، طبرانی کے اندر یہ روایت موجود ہے جس کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. آپ فرماتے ہیں احب الناس الی اللہ انفعهم، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب بندہ وہ ہے جو دوسروں کے لیے نفع بخش ہو، جو دوسروں کے کام آئے، وہ شخص اللہ کے نزدیک سب سے محبوب شخص ہے. اور فرمایا آپ نے وَأَحَبُّ الْأَعْمَالِ إِلَى اللَّهِ سُرُورٌ تُدْخِلُهُ عَلَى مُسْلِمٍ. اور فرمایا آپ نے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل یہ ہے کہ تم مسلمان بندے کے دل میں خوشی ڈالو. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ہمیشہ ایسی باتیں کرتے ہیں
जिन बातों को सुनकर दिलों में तकलीफ होती है, जो हमेशा हिम्मतों को तोड़ देने वाली बातें करते हैं, हमेशा वो बुरी खबरें सुनाया करते हैं, खुशखबरियां नहीं सुनाते, अच्छी बातें नहीं करते, नेक फाल नहीं लेते। मेरे भाई, आप फरमाते सबसे महबूब अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल वो अमल है कि तुम कोई खुशी मुसलमान बंदे के दिल में डालो और औ तकशिफान कुर्बा। आप फरमाते हैं सबसे महबूब अमल अल्लाह के नजदीक यह है तुम किसी की तकलीफ को दूर कर दो, किसी की तकलीफ को, परेशानी को दूर कर दो। औ ततरुदान हुजूअन, या किसी के भूख को खत्म कर दो। ये अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब अमल है। कोई भूखा आ गया, उसे खाना खिला देना, किसी के भूख को दूर करने का सबब बनना, या किसी की तकलीफ को दूर करने का सबब बनना, किसी के दिल में खुशी डालना, दूसरों के लिए नफा बख्श होना, ये अल्लाह के नजदीक बेहतरीन आमाल हैं, बेहतरीन खूबियां हैं। और फरमाते हैं, आप मेरे भाइयों गौर करें इस हदीस पर, आप फरमाते हैं लअन अमशिया, हुस्न अखलाक क्या है देखें। आप फरमाते हैं लअन अमशिया मा अखिन ली फी हाजतिन खैरुन ली मिन अन अअतकिफ फिल मस्जिद शहरा। मैं किसी मुसलमान भाई की हाजत को पूरी करने के लिए चलूं, निकलो, उसके साथ जाओ और उसकी कोई जरूरत पूरी कर दूं, ये मेरे लिए बेहतर है मस्जिद में 1 माह एतकाफ बैठने से। मस्जिद में 1 माह एतकाफ बैठने से बेहतर है मेरे नजदीक कि मैं जाऊं किसी मुसलमान भाई की हाजत को पूरी कर दूं। यह हदीस तबरानी के अंदर मौजूद है, जिसे अल्लाह अलबानी रहमहुल्लाह ने सही करार दिया है। हुस्न अखलाक क्या है? लोगों की तकलीफों को दूर करें, लोगों को फायदा पहुंचाएं, उनके गम और हुस्न को खत्म करें, उनके दिलों में खुशी डालें, उनकी जरूरियात को पूरी करने का सबब बने। ये बेहतरीन अखलाक है। बेहतरीन अखलाक ये है कि अगर कोई शख्स तुम्हारे साथ नारवा सलूक करे, तुम पर जुल्म करे, तो मेरे भाइयों माफ करो, माफ करना। ये कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, कि वो बंदे जो गुस्से को पी जाते हैं, वल आफीन अनिन नास, और लोगों को माफ कर देते हैं, लोगों को माफ कर देने वाले हैं। ऐसे नेकी करने वाले, एहसान करने वाले बंदे से अल्लाह मोहब्बत करता है। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, ऐसे एहसान करने वाले बंदे से अल्लाह मोहब्बत करता है। हुस्न अखलाक ये है कि अपनी जुबान को सच बोलने की आदत डालें, अपनी जुबान को सच बोलने की आदत डलवाएं, जुबान से कभी झूठ न बोलें, वादा खिलाफी न करें, झूठे वादे न करें। मेरे भाइयों इय्याकुम वल किज़्ब, आप फरमाते हैं झूठ बोलने से बचो, ये झूठ इंसान को जहन्नम की तरफ ले जा रहा है। हुस्न अखलाक ये है कि लोगों के बारे में बदगुमानी से बचो। हुस्न अखलाक ये है कि लोगों के बारे में उज़्र तलाश करो। अगर कोई शख्स तुम्हारे साथ ज्यादती करता है, नारवा सलूक करता है, या कि कोई और गुस्ताखी वाले काम करता है, उसके बारे में उज़्र तलाश करो कि शायद उसके साथ ही मजबूरी रही हो, ऐसे मेरे भाइयों हुस्न अखलाक ये है कि इंसान अपने आदाए जिस्म की हिफाजत करे, अपनी आंखों की हिफाजत। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम। मोमिनों से कह दीजिए, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मोहम्मद मोमिनों से कह दीजिए, अल्लाह फरमाता है यगुद्दू मिन अबसारिहिम, कि वो अपनी निगाहों को पस्त रखें, व यहफज़ू फुरूजहुम, और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करें। ज़ालिका अज़का लहुम, निगाहों की हिफाजत करेंगे, निगाहों की हिफाजत ये उनके दिलों को पाक कर देगा, उनके दिलों को पाकीज़ा बना देगा, उनके अखलाक को संवारेगा। मेरे भाइयों बतलाऊंगा किसी मौके पर कि निगाहों को पस्त रखने के फवायद क्या हैं, समरात क्या हैं। इंशाअल्लाह किसी मौजू पर तफसीली गुफ्तगू करूंगा, लेकिन यहां कुरान करीम की आयत में अल्लाह फरमाते हैं कि निगाहों को पस्त रखो, शर्मगाह की हिफाजत करो। ज़ालिका अज़का लहुम, ये उनके दिलों को पाक कर देगा। अगर हम दिलों की पाकी चाहते हैं, एक
पाकीज़ा दिल चाहते हैं, अपने दिलों को गलत ख्वाहिशात, गलत शहवात से पाक करना चाहते हैं, इस्लाम ने एक बेहतरीन वसीला दिया है कि अपनी निगाहों को पस्त रखो, ना महरम औरतों की तरफ ना देखो, उनसे अपनी निगाहों को पस्त रखो। ऐसे अल्लाह ने मोमिना औरतों को भी इस बात का हुक्म दिया है, मोमिना औरतों को भी इस बात का हुक्म दिया है। तो हुस्न अखलाक ये है कि इंसान अपनी निगाहों की हिफाजत करे, हुस्न अखलाक ये है कि इंसान अपनी जुबान की हिफाजत करे। और हदीस क्या फरमाते हैं, मन यवमन ली मा बैना लिहयैहि व मा बैना रिजलैहि अवमन लहुल जन्नह। जो शख्स अपने दोनों दाढ़ के दरमियान की चीज यानी जुबान और अपने दोनों पैर के दरमियान की चीज यानी शर्मगाह की हिफाजत की जमानत लेता है, जो शख्स अपनी जुबान और अपने शर्मगाह की हिफाजत जिम्मेदारी लेता है, मैं उसके लिए जन्नत की जिम्मेदारी लेता हूं, मैं उसके लिए जन्नत का ज़मान लेता हूं। तो मालूम यह हुआ हुस्न अखलाक यह है कि इंसान अपने आदाए जिस्म की हिफाजत करे, अपने दिलों को ख्वाहिशात से पाक करे, गलत ख्वाहिशात, गलत ख्यालात, गलत प्लानिंग, गलत वसवसों और बदगुमानी से, तजस्सुस से, गीबत से, चुगली से अपने आदाए जिस्म को महफूज करना, मेरे भाइयों, ये हुस्न अखलाक है, ये हुस्न अखलाक है। और यही वो चीज है जो इंसान को जन्नत में दाखिल कराएगी। कुरान हदीस में आपसे सवाल किया गया, सहाबी ने सवाल किया कि ऐ अल्लाह के नबी, सबसे ज्यादा कौन सी चीज जन्नत में दाखिल कराएगी, सबसे ज्यादा कौन सा अमल जन्नत में दाखिल करवाएगा? आपने फरमाया हुस्नुल खुल्क, बेहतरीन अखलाक, बेहतरीन किरदार, बेहतरीन गुफ्तगू, बेहतरीन हरकत, बेहतरीन अमाल, अच्छे अमाल, यही अच्छे अखलाक, अच्छा सलूक, अच्छा बर्ताव, यही तुम्हें जन्नत में दाखिल कराएगा मेरे भाइयों। और एक हदीस में आपने फरमाया, आपसे सवाल किया गया दीन के बारे में कि दीन क्या है? आपने कहा दीन हुस्नुल खुल्क, दीन हुस्न खुल्क का नाम है, दीन हुस्न अखलाक का नाम है। एक मर्तबा आपसे सवाल किया गया नेकी के बारे में, आपने फरमाया अल बिर्रु हुस्नुल खुल्क, नेकी हुस्न अखलाक का नाम है। हर नेकी, जिन कामों करने का इस्लाम ने हमें हुक्म दिया है और जिन कामों से रोका है, जिन कामों करने का इस्लाम ने हमें हुक्म दिया है, उन कामों को करना, और जिन कामों से रोका है उनसे रुक जाना, ये बेहतरीन अखलाक है, ये हुस्न अखलाक है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको हुस्न अखलाक अपनाने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, आए पढ़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपकी सीरत, और याद रखें कि अल्लाह के नबी की सीरत हम सब के लिए बेहतरीन उसवा और नमूना है। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वलक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी एक बेहतरीन नमूना है। कोई ये न कहे कि वो तो अल्लाह के नबी थे, वो तो अल्लाह के रसूल थे, उन जैसा अखलाक हम कैसे अपना सकते हैं? इसमें कोई शक नहीं कि आप तमाम लोगों में सबसे ज्यादा पाकीज़ा नफ्स वाले, सबसे ज्यादा बेहतरीन दिल वाले थे, इसमें कोई शक नहीं। उस मकाम तक तो हम नहीं पहुंच सकते, लेकिन मेरे भाइयों, उन खूबियों को अपनाना ये हमारे लिए क्या है? ये दीन है, ये दीन है। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे लिए अल्लाह के नबी की सीरत, अल्लाह के नबी का अखलाक, अल्लाह के नबी का किरदार, अल्लाह के नबी का अकीदा, अल्लाह के नबी की इबादत, अल्लाह के नबी के मामलात और अखलाक, ये तुम्हारे लिए क्या है? बेहतरीन उसवा और नमूना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आए पढ़ें सीरत, अहादीस पढ़ें। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और दीगर अज़वाज मुतहहरात ने आपके अखलाक के बारे में जो कुछ बयान किया है, आप कुतुब अहादीस को पढ़िए। सहाबा किराम ने आपके अखलाक के बारे में जो कुछ बयान किया है, आप पढ़ें, तारीख पढ़ें। मेरे भाइयों, हम और आप अच्छी तरह जानते हैं कि बहुत सारे सहाबा, बल्कि अक्सर सहाबा के दुखूल इस्लाम का जो बुनियादी सबब था, इस्लाम में दाखिल होने का जो बुनियादी सबब था, वो क्या था? वो आपका अखलाक था, आपका अखलाक था। आपके अखलाक से मुतासिर होकर बहुत सारे लोग कबीले के कबीले इस्लाम कबूल किए, जमात की जमात इस्लाम कबूल की। मेरे भाइयों, फतेह मक्का आपके सामने वाज़ेह मिसाल है। फतेह मक्का, जब मक्का फतेह हुआ और खाने काबा के सहन में वहां मक्के के लोग मौजूद थे, बड़े बड़े सरदारान मौजूद थे, वो लोग मौजूद थे जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिशें की थी। वो लोग मौजूद थे जिन्होंने आपका बाइकाट किया था, आप और आपके सहाबा का बाइकाट किया था, आपके घर वालों का बाइकाट किया था। 3 साल तक हालत ये हो गई थी कि सहाबा
पत्ते चबाए, खजूर की गुठलियां चबाई थी। मेरे भाइयों, वो लोग मौजूद थे जिन्होंने आपकी राहों में कांटे बिछाए थे, आपको तरह तरह की तकलीफें दी थी, आपका मजाक उड़ाया था, आपको गालियां दी थी, आप पर पत्थर बरसाए थे। वो सारे लोग मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही जुमले में कहा, अल-यौम यौमुल मरहमा, आज माफी का दिन है, जाओ तुम सब आजाद हो, तुम सबको मैं माफ करता हूं। आपके इस अखलाक के नतीजे में मेरे भाइयों, मक्का के इर्द गिर्द के जो कबाइल के लोग थे इस्लाम कबूल किए। जुग दर जुग लोग इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबी रसूल अनस रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, सही मुस्लिम के अंदर यह हदीस मौजूद है कि एक मर्तबा मैं अल्लाह के नबी के साथ था और आपके पुश्ते मुबारक पर, आपके कंधे मुबारक पर एक नजरानी चादर थी जो मोटे ऊन की थी। एक आराबी शख्स पीछे से आया और उसने आपकी चादर को पीछे से खींचा और उस चादर के खींचने की वजह से आपकी गर्दन मुबारक पर रगड़ के निशान पड़ गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे मुड़कर देखते हैं, एक आराबी शख्स, सहाबी कहते हैं उसके खींचने की वजह से, चादर की रगड़ की वजह से आपकी गर्दन पर जख्म आ गया था, निशान पड़ गया था। आप पीछे देखते हैं कौन है शख्स जो इंतहाई बेदर्दी से हमें खींच रहा है। देखते हैं एक आराबी शख्स है। आप मुस्कुराते हैं, पूछते हैं क्या बात है। वो कहता है, ए मोहम्मद, जो माल अल्लाह का तुम्हारे पास मौजूद है, माल गनीमत, उस माल में से कुछ मुझे भी दो। सवाल कर रहा है, मांग रहा है, अपनी हालत पूरी करवा रहा है और कितनी बदसलूकी के साथ। लेकिन आराबी था, अभी उसे पता न था कि नबी का मकाम क्या है, नबी का एहतराम क्या है, कैसे करना चाहिए। आराबी शख्स था, बदू शख्स था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाय सिर्फ उसे डांटते या उससे बदला लेते, मेरे भाइयों, आपने सहाबा को हुक्म दिया कि माल गनीमत में से या बैतुल माल से जो कुछ देना चाहो इसे दे दो, इसे जिस चीज की हालत उसे दे दो। यह हदीस सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। मेरे भाइयों, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं, मन तक़म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही शय्यन क़त, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी जात के लिए किसी से इंतकाम और बदला नहीं लिया। चाहे वो ताइफ का मैदान हो, हुस्न अखलाक देखना है, नबी के अच्छे अखलाक को देखना है। ताइफ के मैदान में मेरे भाइयों, आप लोग वहां गए थे, ताइफ वालों को एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म देने गए थे, उन्हें इस्लाम की दावत देने गए थे, उन्हें बुराइयों से रोकने के लिए गए थे। और जाहिर है कि आपसे बेहतरीन अखलाक वाला, आपसे बेहतरीन गुफ्तगू वाला, आपसे बेहतरीन तरीके से दावत देने वाला कौन हो सकता है। लेकिन ताइफ वालों ने आपकी दावत को ठुकराया और ताइफ के नौजवानों को आपके पीछे लगा दिया। उन्होंने आप पर पत्थर बरसाए, आपका जिस्म मुबारक खून से लहूलुहान हो गया, आप बेहोश होकर गिर पड़े। ऐन उसी वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला पहाड़ के फरिश्तों को भेजता है, अजाब के फरिश्तों को भेजता है और फरिश्ते आके कहते हैं कि अल्लाह ने मुझे आपके पास भेजा है। ऐ मोहम्मद, अल्लाह ने मुझे आपके पास भेजा है, अगर आप कहें तो इन ताइफ वालों को दो पहाड़ों के दरमियान रखकर पीस दें। लेकिन आपने कहा कि नहीं, अगर ये ईमान नहीं लाएंगे तो इनकी औलाद में ऐसे लोग पैदा होंगे, मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ऐसे लोग पैदा होंगे जो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ेंगे। मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी से इंतकाम नहीं लिया। आपके खादिम अनस रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की 10 साल तक मैंने आपकी खिदमत की। आपने कभी मुझे उफ तक न कहा, मेरे भाइयों, पढ़ें सीरत, पढ़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को, पढ़ें सहाबे किराम के अखलाक, पढ़ें अहले ईमान के अखलाक, पढ़ें सलफ़े सालिहीन के अखलाक, तब उन्हें आला मकाम मिला, उन्हें आला दर्जा मिला। आज भी अगर हम चाहते हैं कि इस्लाम का नूर दुनिया के कोने कोने में रोशन हो, इस्लाम का ये चिराग यूं जलता रहे, मेरे भाई, जरूरत है कि अपने अखलाक को बेहतर बनाएं। आज बहुत सारे गैर मुस्लिम हमारे अखलाक को देखकर, हमारे मामलात को देखकर वो इस्लाम से मुतनफिर हो रहे हैं, इस्लाम से दूर होते जा रहे हैं। मेरे भाइयों, वो आपका कुरान नहीं पढ़ते, वो आपके नबी की सीरत नहीं पढ़ते हैं, बल्कि आपके अखलाक को देखते हैं। हम में से हर शख्स गैर मुस्लिमों के सामने, दुनिया वालों के सामने इस्लाम का नुमाइंदा है। हर मुसलमान
اسلام کا نمائندہ ہے. اگر آپ چاہیں تو اپنے اچھے اخلاق سے اسلام کا نام روشن کریں اور چاہیں تو اپنے برے اخلاق سے اسلام کو بدنام کریں. میرے بھائیوں، اگر ہم اپنے اچھے اخلاق سے اسلام کا نام روشن کیے اور ہمارے اخلاق سے متاثر ہو کر لوگ اسلام قبول کیے، ان کا اسلام قبول کرنا ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوگا، ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. لیکن اگر وہ شخص ہمارے برے اخلاق اور غلط حرکتوں کو دیکھ کر اسلام سے متنفر ہوا تو اس وقت کے بعد سے لے کر وہ جتنے گناہ کرے گا وہ ہمارے لیے کیا ہے؟ سیئہ جاریہ ہوگا، گناہ جاریہ ہوگا. اللہ ہم سب کو بہترین اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو قرآن کا اخلاق، نبی کا اخلاق، صحابہ کا اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.